मारवा स्टूडियो में खुश आमदीद नाजरीन। आज हम आपके लिए एक निहायत दिलचस्प और तारीखी मौजू लेकर आए हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे ज्यादा हैरान कुन और इबरतनाक दरियाफ्तों में से एक खुदाई का दावा करने वाले फिरौन की लाश का किस्सा किस तरह कुरान की सच्चाई को साबित करता है? आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फिरौन की लाश किस तरह दरियाफ्त हुई, इस पर होने वाली साइंसी तहकीकात ने क्या इंकिशाफात किए और किस तरह कुरान पाक की आयत ने 3500 साल पुराने इस वाक़े को पहले ही बयान कर रखा था। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि ये आपके ईमान को मजबूत करने और तारीख के एक हैरत अंगेज पहलू से रोशनास करवाने का बाइस बनेगी। चलिए आगाज करते हैं। नाजरीन, एक बहुत ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल यह है कि फिरौन की जो लाश मौजूद है, इसका क्या सबूत है कि ये लाश फिरौन की ही है? तो मेरे मोहतरम अजीजों, 1891 से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौनों की लाशों का क्या हुआ था। उनकी बाकियात कहाँ? क्या उनकी बाकियात दुनिया में मौजूद हैं या नहीं? इल्हामी किताबों यानी तौरात, बाइबल और कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र बड़ी तफसील से मिलता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करते हुए फिरौन अपनी फ़ौज समेत पानी में गर्क होकर मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को अल्लाह के हुक्म से पानी ने गुजरने का रास्ता दिया था। इसके बाद फिरौन का क्या हुआ, इस बारे में बाइबल और तौरात खामोश हैं, लेकिन कुरान पाक में उसके अंजाम के बारे में एक अजीब बात बयान हुई है जिसे पहले समझना मुश्किल था। खुद मुसलमान भी इस आयत को पढ़कर बगैर समझे आगे बढ़ जाया करते थे। सूरा यूनस में फिरौन के मरने के बाद इसका अंजाम कुछ यूं बयान किया गया, बस हम तेरे बदन को समंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तो बाद में आने वालों के लिए इबरत बन जाए। ये वाक़या आज से 3500 साल पहले पेश आया था। फिरौन के डूबने के बाद समंदर ने अल्लाह के हुक्म से इसकी लाश को बाहर फेंक दिया, जबकि इसके बाकी लश्कर का कोई नामो निशान ना रहा। मिस्रियों में से किसी शख्स ने साहिल पर पड़ी उसकी लाश को पहचान लिया और दरबार को इत्तला दी। फिरौन की लाश को महल पहुंचाया गया, जहां दरबारियों ने इसे मसाले लगाकर शान व एहतराम के साथ ताबूत में महफूज कर दिया। महफूज करने के अमल के दौरान एक गलती ये हुई कि फिरौन चूंकि समंदर में डूबकर मरा था और पानी में रहने के बाइस इसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तह जमा हो गई थी, तो मिस्रियों ने यह तह इसी तरह रहने दी और लाश को महफूज कर दिया। वक्त गुजरता रहा, जमीन व आसमान ने कई इनकलाब देखे और उनके नीचे सब कुछ छप गया, यहां तक कि फिरौन की महफूज शदा लाशें भी जमीन की तहों में दब गईं। उनके नाम सिर्फ किताबों, उनकी तमीरात और लोगों की यादों में बाकी रह गए। इस वाक़ये के 2000 साल बाद अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब कुरान पाक में फिरौनों के किस्से बड़ी तफसील से बयान किए गए। इसी सिलसिले में फिरौन का जिस्म महफूज करने की आयत भी नाजिल हुई, जिसकी सच्चाई पर अहले ईमान का पुख्ता यकीन था, लेकिन वो ये नहीं समझ पाते थे कि खुदाई का दावा करने वाले फिरौन की लाश कहाँ महफूज की गई और किस तरह वो इबरत का निशान बनेगी। 1871 में मिस्र के शहर अलगवर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चूर अहमद अब्दुल रसूल को फिरौनों की महफूज शदा लाशों तक जाने वाले खुफिया रास्ते का पता चल गया। अहमद अब्दुल रसूल सोना चोरी करके बेचा करता था। एक दिन वो दरियाए नील के करीब तिब्बी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम पर सोना चोरी करने के लिए जमीन खोद रहा था कि कुछ लोगों ने इसे पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहां से मिलने वाले रास्ते की जानिब जब मुसलसल खुदाई की गई तो 1891 में दूसरी मम्मियों के साथ इसी गर्क होने वाले फिरौन की लाश भी मिल गई। इसके कफन पर सीने के मकाम पर उसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहिरा ले गए। जब इन मम्मियों का तफसील से जायजा लिया गया तो फिरौन वाली मम्मी पर जमा नमकियात की वजह से तस्दीक हो गई कि ये वही फिरौन है जिसे अल्लाह ने पानी में गर्क करके बदतरीन अंजाम से हमकिनार किया था। ये बहुत बड़ा वाक़या था।
اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر کے ماہرین انسان قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف امن پڑے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری سب لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمع ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت سے درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے اور جدید سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس وقت کے فرانسیسی صدر بذان خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بوکائی نے کی۔ مائکروسکوپک ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اعضاء کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ پانی میں ڈوبنے کی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں سے یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ چنانچہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس نے اس معاملے میں مصر کے ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیات 90 سے 92 تک کا ترجمہ لفظ بلفظ سنایا۔ ان آیات میں خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کا پانی میں ڈوب کر مرنا، پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا محفوظ ہونا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جدید سائنسی دور میں اس لاش کو دوبارہ محفوظ کرنے کا ذکر بھی واضح اشارہ تھا کہ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش کو ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے رکھ دیا گیا۔ یہ لاش آج بھی ٹی وی چینلز پر اور عجائب گھر میں لاکھوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے قابل ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے۔ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا صرف وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے۔ جب ڈاکٹر مورس نے قرآن کی آیات کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، قرآن سچا ہے اور اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے ہیں۔ اسی وقت کلمہ پڑھا اور ڈاکٹر مورس مسلمان ہو گیا۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ فرعون کی لاش کا واقعہ نہ صرف تاریخ کا ایک حیرت انگیز باب ہے بلکہ قرآن پاک کی سچائی کا بھی ایک واضح ثبوت ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ماروا اسٹوڈیو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید ایسے معلوماتی اور ایمان افروز موضوعات لا سکیں۔ اللہ حافظ۔